बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अल्लाह तबारक तआला के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, इसका कोई शरीक नहीं, इसी की बादशाही है और इसी के लिए तमाम तारीफ़ें हैं। वो ज़िंदा करता है और मारता है और हमेशा हमेशा के लिए ज़िंदा है, जिसको मौत नहीं, अज़मत और बुज़ुर्गी वाला है। इसी के हाथ में है खैर व बरकत और वो हर चीज़ पर कादिर है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत के साथ होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। आज मैं आपको बताऊँगी कि वे नमाज़ी भी जन्नत में जाएगा। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, चलती हूँ अपनी वीडियो की तरफ। जंगे खैबर मक्का के मौके पर मुसलमानों ने खैबर से थोड़ा हटकर अपना पड़ाव डाला रखा था। वहाँ करीब ही एक चरवाहा यहूदी सरदार की बकरियाँ चुराया करता था। जब उसने देखा कि मुसलमानों के लश्कर यहाँ मौजूद हैं तो उसके दिल में मुसलमानों से मिलने की ख्वाहिश पैदा हुई। वो देखना चाहता था कि मुसलमान कैसे होते हैं, क्या करते हैं, क्या खाते पीते हैं और कैसे इबादत करते हैं। चुनाचा वो चरवाहा बकरियों को चराता हुआ मुसलमानों के लश्कर की तरफ आ गया। जब वो मुसलमानों के लश्कर में गया तो इसने सहाबा कराम से दरियाफ्त किया कि तुम्हारा सरदार कौन है, वो इस वक्त कहाँ मौजूद है। मुसलमानों ने इस चरवाहे को बताया कि हमारा सरदार हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सहाबा कराम ने एक खैमे की तरफ इशारा करते हुए फरमाया, हमारे आकाए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस खैमे में मौजूद है। जब चरवाहे ने खैमे की तरफ देखा तो वो खैमा बहुत ही सादा सा था। चरवाहे ने सोचा कि ये लोग मुझसे झूठ बोल रहे हैं। इसको यकीन नहीं आ रहा था कि इसके जहन में ये सवाल चल रहा था कि इतने बड़े सरदार इस मामूली से खैमे में किस तरह से रह सकते हैं। इसके ख्याल में था कि इतने बड़े सरदार बड़ी शान शौकत और ठाठ बाट से ज़िंदगी बसर कर रहे होंगे। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, जब वो खैमे में गया, इसने देखा कि खैमा खजूर के पत्तों से तैयार किया हुआ था। तो आखिर वो चरवाहा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए खैमे में दाखिल हो गया। इसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, ए मुसलमानों के सरदार, आप किस दीन की तबलीग कर रहे हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चरवाहे को दीन इस्लाम की दावत दी। चरवाहे ने आकाए दो जहां हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं इस्लाम कबूल करके मुसलमान हो जाता हूँ तो मेरा रुतबा और मकाम क्या होगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम हमारे भाई बन जाओगे, हम आपको अपने गले लगा लेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनकर चरवाहा बहुत ही हैरान हुआ और अर्ज़ करने लगा, ए आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप मुझसे मजाक कर रहे हैं। मैं एक मामूली और काले रंग का आदमी हूँ। आप इतने बड़े सरदार, आप मेरे जैसे गरीब स्याह रंग और बदबूदार जिस्म लिबास वाले बंदे को किस तरह से गले लगाएंगे। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चरवाहे को यकीन दहानी करवा के कि मैं आपको ज़रूर अपने गले लगा लूँगा जब तुम मुसलमान हो जाओगे। अल्लाह तबारक ताला आपके जिस्म से पैदा होने वाली बदबू को बहुत ही प्यारी खुशबू में तब्दील कर देगा और तुम्हारे काले जिस्म को सफ़ेद करते हुए इसमें नूर पैदा कर देगा। आपकी बात सुनकर इस चरवाहे ने कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गया। इसके बाद इसने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब मुझे क्या हुक्म है। आकाए दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम इस वक्त ईमान लाए हो तो ये वक्त नमाज का वक्त है कि मैं तुमको नमाज अदा करने का कहूँ और ना ही रमज़ान मुबारक है तुमको रोज़े रखने का हुक्म दूँ। तुम गरीब हो, तुम पर ज़कात भी फ़र्ज़ नहीं है। इस मौके पर तो सिर्फ़ और सिर्फ जहाद के लिए तैयारी हो रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर वो जहाद में शामिल हो गया। अब तो इसके लिए दो ही सूरतें थी, या तो इसने गाजी लौट आना था या फिर शहीद हो जाना था। चरवाहे
نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اس بات کی ضمانت دیتے ہیں کہ اگر میں شہید ہو گیا تو آپ اللہ تبارک تعالیٰ سے میرے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنیں گے؟ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اس بات کی ضمانت لیتا ہوں کہ اگر تم دین و اسلام کی خاطر جہاد کرتے ہوئے شہید ہو گئے تو اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو ضرور جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے جسم سے آنے والی بدبو کو خوشبو پہ تبدیل کر دے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ تمہارے کالے رنگ کو سفید رنگ میں تبدیل کر دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کو کہا کہ تم ایک یہودی کی بکریاں چراتے ہوئے یہاں آئے ہو، یہ بکریاں تمہارے پاس یہود کی امانت ہے، سب سے پہلے اس یہودی کے پاس جاؤ، اس کی بکریاں اس کو واپس کر کے لوٹ آؤ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چرواہے کو بکریاں واپس کرنے کا اس لیے حکم دیا تھا کہ وہ چرواہا معاہدے کے طور پر یہودی کی بکریاں چرانے کے لیے آیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مل کر وہ مسلمان ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو فرمایا کہ سب سے پہلے بکریاں اس یہودی کو واپس کر کے آؤ، پھر آ کر جہاد میں شرکت کرنا۔ چنانچہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق اس یہودی کو بکریاں واپس کر کے آیا اور جہاد میں شامل ہو کر جام شہادت نوش فرمائی۔ جب جنگ خاتمے کو پہنچ گئی تو آپ نے صحابہ اکرام کو ایک جگہ جمع کرتے ہوئے دیکھا تو آپ نے صحابہ سے دریافت کیا کہ کیا بات ہے، تم سب یہاں اکٹھے کیوں ہوئے ہو؟ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جنگ میں ہماری طرف سے ایک ایسا بھی شخص شہید ہوا ہے جس کو ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چرواہے کی لاش کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کو فرمانے لگے کہ اس شخص کو آپ میں سے کوئی نہیں جانتا، لیکن میں اس شخص کو جانتا ہوں۔ یہ وہ اللہ کا بندہ ہے جس نے اللہ کی ذات کو ایک سجدہ تک نہیں کیا، لیکن اس چرواہے کی گواہی میں دیتا ہوں کہ اس بندے کو اللہ تبارک تعالیٰ جنت میں داخل کرے گا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس بندے کے حق میں جنت لکھ دی تھی، اس پر دوزخ حرام کر دی تھی۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ اس بندے کو اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے فرشتے غسل دے رہے ہیں، اس کے جسم کی بدبو خوشبو میں اور جسم کی سیاہی سفیدی میں تبدیل ہو رہی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اندازہ کیجئے، دیکھیں اگر کچھ عرصے پہلے اس چرواہے کی موت آ جاتی تو سیدھا جہنم میں چلا جاتا۔ اب اس حالت میں موت آئی کہ ایمان لا چکا ہے اور سرکار دو عالم کا غلام بن چکا ہے، تو اب حق تعالیٰ نے اتنا بڑا انقلاب پیدا فرما دیا، اسی لیے فرمایا اعتبار خاتمے کا ہے۔ اسی لیے بڑے بڑے لوگ لرزتے رہیں اور یہ دعا کرتے رہیں کہ خدایا حسن خاتمہ عطا فرما، ایمان پر خاتمہ عطا فرما۔ کس بات پہ انسان ناز کرے، فخر کرے اور اترائے، اسی لیے کہ کیا معلوم کہ کل کو کیا ہونے والا ہے، اس لیے فرمایا کسی کو بھی حقیر مت سمجھو۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرے۔ ایک تو آپ سے یہ ریکویسٹ ہے، جب بھی آپ قرآن و حدیث کی بات سنو، ایک تو پورا سنا کرے، دوسرا زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کرے، صدقہ جاریہ سمجھ کر اس میں شامل ہوا کرے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو، مجھے اور سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ آپ میرے لیے دعا کیجیے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اللہ حافظ۔